अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं फारूक बुज़दार। कहते हैं कि जिस माशरे में एक मर्ज़ का इलाज छुपाया जाए इसलिए कि उससे डॉक्टर्स पैसे कमाएं, तबीब पैसे कमाएं, उसको जाहिल मुआशरा या उस मुकम्मल मुआशरे को मरीज़ मुआशरा कहा जाता है। इस वक्त दुनिया में इस बात को बुरा नहीं समझा जाता कि एक डॉक्टर के पास अगर इलाज आ जाए तो उस इलाज को वो छुपा के रखता है। बुखार के लिए ये दवाई ले लो, इस तरह की कोई फ्री सर्विस बहुत कम मिलती है। माशरों में बहुत ज़्यादा है। लोग एक दूसरे का हक मारने के लिए क्या करते हैं, उनको अपना ग़ुलाम रखने के लिए उनको सही बात नहीं बताते। हर वक्त उनके पास आओ मालूमात लो। अब जब डिजिटलाइजेशन हो गई है तो जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो अपने लोगों की तरक्की के लिए पता क्या कर रहे हैं। अमेज़ॉन एक ऐसी कंपनी जो बिलियंस डॉलर टैक्स देती है यूएसए की हुकूमत को, उसने अपनी एक यूनिवर्सिटी बनाई ताकि दुनिया में कोई भी शख्स अमेज़ॉन का वर्चुअल असिस्टेंट का कोर्स करना चाहता है वो वहाँ से सीख ले। पब्लिक कर दिया वीडियो, पब्लिक। दराज ने यूनिवर्सिटी बनाई, वेबसाइट सब के लिए पब्लिक। अपवर्क की जितनी भी फ्रीलांसिंग कंपनीज़ हैं ये सब के लिए पब्लिक, सब सीखो, मुफ्त सीखो। लेकिन उनके नाम पे जो लोग दूसरों को लूटते हैं, उनसे पैसा चार्ज करते हैं, वो अपनी चीज़ें छुपा के रखते हैं कि भाई मेरा अगर कोर्स लेना है ना तो पहले अपना सारा डाटा शेयर करो। उस डाटा में जो मैंने आपको कोर्सेज दिखाने हैं वो बेकार हैं, फिर 60,000 का एक और कोर्स करो या लाख रुपए का एक और कोर्स करो, वो उससे बेकार है, उसके बाद एक और कोर्स करो। ये लामत नहीं सिलसिला चलता है आपको लूटने का। इस वीडियो में मैं एक चैलेंज करता हूँ, बल्कि चैलेंज नहीं करता, सिर्फ एक रिक्वेस्ट करता हूँ। मेरे इस वक्त डिस्क्रिप्शन में 10 कोर्सेज दिए हुए हैं अमेज़ॉन को सीखने के हवाले से कि आप फ्री में कैसे सीख सकते हैं, ऑफिशियल सोर्सेज से। दराज को ऑफिशियल सोर्सेज से कैसे सीख सकते हैं। फ्रीलांसिंग के ऊपर मेरा कंप्लीट प्रैक्टिकल कोर्स है। जो लोग स्टूडेंट्स हैं, रिसर्च लिखते हैं या फ्रीलांसर में राइटर के तौर पर काम करना चाहते हैं, उनके लिए मुकम्मल कोर्सेज हैं। बुक राइटिंग के ऊपर मुकम्मल कोर्स है, वीडियो एडिटिंग के ऊपर मुकम्मल कोर्स है। ये वीडियोस पब्लिक हैं, कोई आपको किसी से रिक्वेस्ट की ज़रूरत नहीं, आप जाएँ देखें। अच्छा, इसमें मेरा आपको रिक्वेस्ट ये है कि जो लोग दावा करते हैं ना हम पाकिस्तान से मुखलिस हैं, हम पाकिस्तानी नौजवानों के लिए काम कर रहे हैं, तो भाई आप पब्लिक कर दो अपनी वीडियोस। मुखलिस हो ना, आपका मकसद पाकिस्तान की खिदमत है, तो क्यों एक शख्स आपको अपना बिजली का बिल जमा करवाए, क्यों अपने घर का बिल जमा करवाए, क्यों नंबरदार से लिखवा के ले आए, उसको सीखना है। अच्छा, जब वो लेके आएगा उसको आपने बेकार वीडियोस दिखानी है, उसके बाद वो बेचारा 60-70 हज़ार रुपये और दे दे। उसके बाद इतना फ्रॉड हो रहा है अमेज़ॉन के नाम पर कि जो टूल्स की कंपनियां हैं वो पाकिस्तान आ गई हैं। उन्होंने कहा भाई तुम तो लूट रहे हो अपने लोगों को, नौजवानों को, बेचारों को, हमको सलाम पेश करते हैं। हमारे इतने टूल्स तो इंडिया में नहीं बिकते जितने इन फ्राडियों ने पाकिस्तान में भेज दिए। तो मेरा इन लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप पाकिस्तान की खिदमत करना चाहते हैं, चीज़ों को पब्लिक रखें। और मैं आपको आज इस वीडियो में कहता चलूँ कि ये पब्लिक कभी नहीं करेंगे, क्योंकि इनका कारोबार झूठ का है, इनका कारोबार ही झूठ का है। और ये आपको कभी भी अमेज़ॉन यूनिवर्सिटी का नहीं बताएंगे, दराज यूनिवर्सिटी का नहीं बताएंगे, आपको ऑफिशियल सोर्सेज से लर्निंग का नहीं कहेंगे। क्यों? क्योंकि इन्हें आपको मछली पकड़ के देना, सारी ज़िंदगी चाहते हैं कि आप मोहताज रहें इनके। ये नहीं चाहते कि आप मछली को जो है ना मछली खुद पकड़ना सीखें। ये खुद भी अमेज़ॉन यूनिवर्सिटी से सीखते हैं, ये खुद भी अमेज़ॉन की पॉलिसियाँ पढ़ते हैं। sell.amazon.com पे जाएं, वहाँ सारी गाइडलाइंस हैं। दुनिया का हर गुरु जो अमेज़ॉन का गुरु बनता है, जो दराज का गुरु बनता है, वो दराज को स्टडी करके उस पर एक्सपेरिमेंट करके बनता है। वो आप भी कर सकते हैं। लेकिन ये लोग आपको ये बात नहीं बताएंगे। ये चाहेंगे कि हम आपको उल्लू बनाते रहें और आपको जो है ना कोई सही बात ना बताएं। इस वक्त जो भी शख्स मुझे देख रहा है, चाहे आप मेरे हक़ में हैं, चाहे आप मेरे मुखालिफ हैं, हक़ में वो लोग हैं जो कहते हैं कि यार वाहिद बंदा है जो फ्री सिखा रहा है, ऑफिशियल सोर्सेज बताता है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, बिल्कुल शफाफ, ठीक है ना। जहाँ से ये गुरु सीखते हैं वहीं से आप सीख सकते हो, और यकीन करें आप सीख सकते हो। आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखें। मैं आपको ईमानदारी से कहता हूं दोस्तों, ये जो ख्याल है ना कि आप कर सकते हैं, आप नहीं कर सकते, ये सिर्फ आपके दिमाग में एग्जिस्ट करता है। अगर आपको लगता है आपको किसी अमेज़ॉन के फेक गुरु की मदद चाहिए ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए, आप यकीन करें तो उस फेक गुरु ने आपको गलत ट्रेन किया है। इस दुनिया का कोई भी बड़ा बिजनेसमैन, कोई भी बड़ा कामयाब इंसान, कभी आप मुझे दिखाओ जो कोर्स लेकर कुछ बनाओ, कभी आप मुझे दिखाओ। अच्छा, अब मैं आपको ये भी बताता हूँ कि ये कोर्सेज लाइव क्यों नहीं करते। इतना गंद है, कचरा है, कचरा, वीडियोस नहीं है, कचरा है। ये बिल्कुल ऐसे जैसे अब यहाँ पे मेरे पास कोई गंदी जगह है नहीं, वो कभी आप गंद का ढेर देखो ना कहीं पे, तो गंद का ढेर है ये वीडियोस जब आप उनके पोर्टल्स में जाएंगे। हत्ता कि जो लोग इनको प्रमोट कर रहे हैं उनको फाइवर का नहीं पता, वो फाइवर को फीवर बोलते हैं।
تو یہ تو ان کے حالات ہیں، اور ان کی ویڈیوز کی آڈیو کوالٹی، اچھا جتنے لوگوں کو یہ ایکسس دیتے ہیں اس میں سے شاید ہی 20% لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں، اور وہ بھی 4-5۔ اگر نہیں یقین آپ کو تو آپ ان سے کہیں کہ پبلکلی لسٹ منگوا لیں ان لوگوں کا، آپ خود سروے کر کے دیکھ لیں۔ کیونکہ اندر گند ہے، اندر پتھیٹک چیزیں ہیں، اتنی پتھیٹک چیزیں۔ اچھا لاکھوں لوگ گروپس میں ان کے پاس آ گئے ہیں، لیکن پھر بھی فیس بک پہ کیمپین چل رہے ہیں، آؤ جی کورس لے لو۔ دوسرے دن جا کے کسی موٹیویشنل اسپیکر کے پاس ہم تو کورس دے رہے ہیں، آؤ نہ آؤ۔ کیوں؟ کیونکہ لوگ جا نہیں رہے، جو گئے ہیں ان کو پتہ ہے کچرا ہے، گند پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوستو یہ میری ان سے ریکویسٹ ہے، اور آپ سے بھی ریکویسٹ ہے، ان سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اس چیز کو پبلک کر دو، دیکھتے ہیں آپ میں کتنا پانی ہے، دیکھتے ہیں۔ جس طریقے سے میرے ڈسکرپشن میں کورسز فری ہیں نا، جس طریقے سے کامنٹس میں فری ہیں، یہ چیلنج ہے ان کو، یہ ریکویسٹ ہے ان کو کہ پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہو نا تو چلو جناب، دکھا دو اپنا، وہ کیا رکھا ہے آپ کے اس میں، یوٹیوب پہ چڑھا دو نا سب چیز کو۔ اگر آپ کو پاکستانی قوم پہ بلیو ہے نا، یہ اتنے عظیم لوگ ہیں، تو آپ کو یہ لوگ خیرات دے دیں گے، چندہ دے دیں گے، مانگ لیجئے گا مدد، کہ ہمیں مدد چاہیے، ہم نے آپ کے لیے ویڈیو میں، ہمیں دے دو خیرات بھائی، سارے سیلیبریٹیز کرتے ہیں۔ لیکن تم لوگ تو کہتے ہو کہ تو ہم تو ملینئرز ہیں، ہم تو بلینئرز ہیں، اور پھر تمہیں ان غریب بچوں سے کیا ضرورت ہے 60,000 70,000 کی بھائی؟ لائیو کر دو چیزیں، تو تم کبھی نہیں کرو گے، کیونکہ تمہارا تو کورس، تمہارا تو کنٹینٹ یہی ہے، کورس بیچنا۔ اب کچھ صاحب ہیں جنہوں نے اللہ کا نام بیچا، رسول کا نام بیچا، بزرگوں کا نام بیچا، وہ کورس کروا رہے ہیں جناب یوٹیوب کے اوپر، وہ کورس کروا رہے ہیں انٹرپرینیورشپ کے اوپر، وہ کورس کروا رہے ہیں جناب کیا بولتے ہیں امازون کو پروموٹ کرتے ہیں۔ اور جناب ہمارا تو نان پروفٹ آرگنائزیشن، خیراتی ادارہ، دنیا کا واحد خیراتی ادارہ جو امازون کے نام پر کورسز بیچتا ہو، اور ہمارے سارے ادارے سوئے ہوئے، ہاں کسی کو پرواہ ہی نہیں ہے، کسی نے کہہ دیا کہ میرا خیراتی ادارہ ہے، اس کے بعد چاہے وہ نوجوانوں کا چمڑا اکھاڑے، چاہے دنیا کے سب سے کمرشل کمپنی امازون کو پروموٹ کرے، کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا فرق پڑتا ہے؟ ٹھیک ہے نا، چاہے کتابیں چوری کر کے پبلش کروا لے، کیا فرق پڑتا ہے؟ کیوں اس نے کہہ دیا میں خیراتی ہوں بھائی، کون دوبارہ چیک کرتا ہے کہ کیا وہ خیراتی کام کر بھی رہا ہے؟ خیراتی سارے ادارے نوجوانوں کی مدد کرتے ہیں، یہ صاحب تو کھال اکھڑ رہے ہیں، 60,000 70,000 روپے لوگوں سے لے کے بلا رہے ہیں ان بیچاروں کو، امازون کے نام پر لوٹ رہے ہیں۔ تو دوستو میرا جو سمپل اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ ایک کمپیریزن دوسروں کو دکھایا جائے۔ میں نے ویڈیوز بنائی ہیں، میں نے خود فری لانسنگ کی ہے، وہ پریکٹیکل کورسز آپ کے سامنے موجود ہیں، نیچے ڈسکرپشن میں ہیں، کامنٹ میں ہیں، ان کو دیکھیں، ان کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ ان پاکستانی نوجوانوں اپنے اوپر اپنی صلاحیتوں پہ یقین کرو، آپ کر سکتے ہیں، آپ بہت اچھا کام کر سکتے ہیں، آپ خود پہ صرف بلیو کریں۔ کہتے ہیں کہ اگر آپ صرف یہ بلیو کریں کہ آپ کر سکتے ہیں نا تو آدھا کام آپ کا ہو چکا ہوتا ہے۔ آپ کو آج کے ڈیجیٹل دور میں کسی کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو میری بھی ضرورت نہیں ہے۔ آپ صرف اتنا سمجھ لیں کہ امازون سیکھنا ہے تو امازون یونیورسٹی سے سیکھنا ہے، یوٹیوب سیکھنا ہے تو یوٹیوب کا اپنا یوٹیوب چینل ہے، کہ کیسے یوٹیوب کریٹرز کو جا کے دیکھ لیں، مختلف یوٹیوب کے ایکسپرٹس ہیں، وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ اس طریقے سے کی ورڈز کریں، یہ کریں وہ کریں۔ پیسے دے کر ان لوگوں کے پاس مت جائیں۔ اور ہاں اگر آپ کو لالچ ہو کہ دنیا کا کوئی اور شخص مجھے پروموٹ کر سکتا ہے، یہ بات میں آپ کو اللہ پاک کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں، میرا یہ 100% یقین ہے کہ دنیا کا کوئی شخص آپ کو پروموٹ نہیں کر سکتا۔ آپ کو پروموٹ آپ کا خود کا یقین اور آپ کو اللہ پاک کی ذات پروموٹ کر سکتا ہے، اور کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ جتنے بھی لوگ ہیں آپ کو کہتے ہیں نا کہ کورس لینے کے لیے آپ ہمارے پاس آؤ، یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، یہ صرف اپنا کورس بیچنا چاہتے ہیں۔ یہ آپ کی خیر خواہ نہیں ہے، آپ کے خیر خواہ ہوتے تو پبلک کر دیتے نا، کورس کیوں بیچتے، کیوں پیسے لیتے آپ سے، کیوں آپ کا ڈیٹا لیتے؟ آپ کا باپ آپ کو یہی کہتا ہے کہ بھائی میرے سے اگر یونیورسٹی کی فیس لینی ہے تو سب سے پہلے میرے سے بانڈ سائن کروا لے، اپنے سارے کاغذات میرے سے جمع کروا لے، ٹھیک ہے نا؟ ایسے تو نہیں ہوتا، خیر خواہ لوگ تو ایسے نہیں کرتے، یہ سارے لوٹنے والے لوگ ہیں، ان سے بچو۔ فری کورسز جتنے بھی میرے ڈسکرپشن میں ہیں، کامنٹ میں ہیں، یہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آنے والے دنوں میں ہم اور بہت زیادہ انشاءاللہ بہتر کنٹینٹ لائیں گے، فری کنٹینٹ آپ کے لیے لائیں گے۔ اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو، اللہ حافظ۔